Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear before you leaders and members, امید ده چې تاسو ټول به بالکل ټیک ټاک یې ان شاء الله. نن الحمدلله before you global CEO سیف الرحمن صاحب سره د ملاقات کېدو شرف حاصل شو مولا او ډېر یو ښه میټینګ وشو او ډېر پر اعتماده او ډېر پر سکونه او ډېر عزت والا میټینګ و او سیف الرحمن صاحب سره ډېرې خبرې وشوې خو یو شارټ یو څو خبرې شیر کول غواړو. نو سیف الرحمن صاحب ان شاء الله چې څومره هم دا اوس موجوده ایشوز چلیږي نو ان شاء الله 2 days 3 days میکسیمم 4 days کې به ان شاء الله ډېر ښه ګډ نیوز راسي او هغه سیف الرحمن صاحب ان شاء الله سیلف اناونسمنت کوي بیا او چې څومره ګډ نیوز دی هغه بیا خپل یې ډېر داسې پوینټونه و چې هغه لکه ډیسکلوز کېدل نو مولا وی چې دا ډیسکلوز نشي کنه ویل چې وخت نه مخکې یو خبره ډیسکلوز شي نو هغه کې بیا ډېر پرابلمز جوړیږي کنه. نو ان شاء الله که خیری 3-4 दिन کې 5 दिन کې به ډېر ښه نیوز راسي بینک وډراول باره کې او مزید پروجیکټس خاص کر پېښور د پاره دا نیوز و چې ان شاء الله چې کوم دا بیفور براو سوپر مارکیټس دي نو ان شاء الله د کې پېښور انتخاب هم ده بلکې دا تقریبا مور دین 100 دي خو په هغه کې پېښور هم انکلوډډ ده او د نه علاوه چې کوم دا یو هاوسینګ سکیم هم راسي چې هغه د بیفور یو پروجیکټ وي او بانک وډراول ایشو چې کوم دا ان شاء الله هغه هم یو سپیسیفیک بانک په ویکه خیری هغه سلیکټ شوی ده خو بهر حال هغه به سی او صاحب په خپل باندې دا غي اناونسمنت کوي او هغه بیا ان شاء الله ګروپس کې به ټاپ لیډرز لا بیا خپل هم میسج کوي سیف الرحمن صاحب ټیک شو ان شاء الله. اور موسره نن چې کوم دا یو کاستا د اسلام آباد یو غټ بزنسمن سره ده جاوید اقبال صاحب اور دا الریډي د بدرزلی ام ان ای سیټ د پر الیکشن هم لړاو کړي او ان شاء الله روان الیکشن کې هو بیا هم ودرېږي نو د دوهم میټینګ و دا هم ډېر سټیسفای شو ان شاء الله یو هیوج انویسټمنټ لپاره تیار ده که خیری نو ډېره مننه ان شاء الله ګډ نیوز لپاره به که خیر انتظار کوو ډېر شارټ انتظار ده که خیر ډېر ټف ټایم واغه تیر شو ان شاء الله او اوس یو ښه ټایم روان ده اور ان شاء الله که خیر ټول به خوشاله وي ان شاء الله تعالی. السلام علیکم. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह. दोस्तों खैरियत से हैं. अच्छा एक न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर करनी है. अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी न्यूज़ आई है. 4 जून 2021 अगले महीने 4 तारीख को जून 2021 को इस्लामाबाद शरीना होटल में एक अवार्ड सेरेमनी होने जा रही है जिसको यूके पाकिस्तान बिज़नेस काउंसिल यूके पीबीसी बोर्ड जो है ऑर्गेनाइज़ करता है. 11 साल से ये अवार्ड सेरेमनी अल्हम्दुलिल्लाह हो रही है हमारे पाकिस्तान में. अच्छा खुशी की बात यह है कि इस दफ़ा जो हमारे अवार्ड सेरेमनी हो रही है इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कंपनी और हमारे सीईओ सैफ उर रहमान साहब जो हैं यूके पाकिस्तान बिज़नेस काउंसिल के साथ जो है नॉमिनेट किए गए अल्हम्दुलिल्लाह. और एक नहीं बल्कि 4 कैटेगरीज़ के अंदर हमें जो है अवार्ड्स मिल रहे हैं. पहला अवार्ड जो हमें यहाँ मिल रहा है यूके बिज़नेस काउंसिल के अवार्ड सेरेमनी के अंदर 2021 में जो अगले महीने होने जा रही है 4 तारीख को इस्लामाबाद शरीना होटल में. पहला अवार्ड जो यहाँ मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह बिज़नेस ग्रुप ऑफ द ईयर अवार्ड 2021 का जो है हम लोग हमारी कंपनी को दिया जा रहा है एसआर ग्रुप ऑफ कंपनीज़. दूसरा अवार्ड जो हमें मिल रहा है बिज़नेस ब्रांड ऑफ द ईयर अवार्ड 2021 हमारी B4U कैप को मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह. ये 2 अवार्ड हमारी कंपनी को मिल रहे हैं. तीसरा अवार्ड जो मिल रहा है एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर अवार्ड 2021 मिस्टर सैफ उर रहमान खान नियाजी. 3 अवार्ड जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हो गए. चौथा अवार्ड जो मिल रहा है बिज़नेस ऑफ द ईयर अवार्ड 2021 रिवॉल्ट मोटरसाइकिल को. तो अल्हम्दुलिल्लाह ये 4 रिवॉर्ड हैं जो यूके बिज़नेस काउंसिल की जानिब से अगले महीने 4 तारीख को सेरेना होटल में अवार्ड सेरेमनी के दौरान हमारी कंपनी को दिए जाएंगे. अब लोग कहेंगे यहाँ पे हम इसमें अवार्ड सेरेमनी में या इस इवेंट में हम लोग जाना चाहते हैं. तो मेरे भाइयों ये यूके पाकिस्तान काउंसिल बोर्ड वाले कर रहे हैं तो इसके टिकट पासेस वगैरह जो है हमारे पास नहीं है. उनकी अपनी मर्ज़ी होगी वो किसको देना चाहें किस बिज़नेस कम्युनिटी को देना चाहें या वो सेल करें वो आप इनकी वेबसाइट पे जाकर देख सकते हैं UK.PBC.org पे.
आप लिखेंगे तो आपको सब आ जाएगा। तो टिकट्स वगैरह अगर लेने हो, पता नहीं वो दस्तयाब हैं या नहीं है, इस चीज़ का मुझे अभी इल्म नहीं है। लेकिन एक गुड न्यूज़ मेरे पास आई थी, तो मैंने आज सोचा कि इस परेशानी जो आप लोगों को लगी हुई है, अल्हम्दुलिल्लाह इस माहौल में भी अल्लाह ताला जो है हमें नवाज रहा है, हमारी कंपनी को इज़्ज़त दे रहा है। और इंशाल्लाह देखेंगे आप आस्ता आस्ता वक्त के साथ साथ यही आस्ता आस्ता अल्लाह ताला हम पे दोबारा अपना करम करेगा, हमारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी। बस हमने थोड़ा सा कंपनी का साथ देना है। तो आने वाले वक्तों में इंशाल्लाह बहुत अच्छी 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 न्यूज़ें हैं। तो दुआ करें अपने लिए, कंपनी के लिए, सीओ सैफुर रहमान साहब के लिए। जज़ाकल्लाह।